Assalamu alaikum students. Hopefully all of you are well and doing good these days. So as you know that we are studying about the causes and consequences of the decline of the Mughal Empire. So इस टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि कॉजेज़ एंड कॉन्सिक्वेंसेस को डिस्कस करने से पहले हम जो है वो इसका बैकग्राउंड डिस्कस करेंगे ताकि आपको कॉजेज़ एंड कॉन्सिक्वेंसेस को समझने में आसानी हो। तो बैकग्राउंड का कुछ हिस्सा जो था वो मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ शेयर किया। अब बाकी जो रिमेनिंग रह गया है वो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी और फिर लेटर ऑन वी विल डिस्कस अबाउट द कॉजेज एंड consequences. So as you know that we have ended our last video about the औरंगज़ेब्स reign. So इसमें हम औरंगज़ेब पॉलिसीज़ पढ़ेंगे कि औरंगज़ेब कैसे वजह बना मुग़ल एम्पायर के डिक्लाइन की। तो मैंने पहली जो है एक चीज़ उसकी मेंशन की कि वो उसने वॉर जो थी यानी जंग को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। ज़्यादातर टाइम उसका और उसका वक्त और एक मनी, टाइम एंड मनी बोथ इन्वेस्टेड ऑन द वॉर्स। उसने दोनों को ही जो है वो वॉर में इन्वेस्ट किया। उसने राजपूत सिखों जटों के साथ जो थी वो वॉर की 1679 से लेकर 81 तक। फिर उसने कहा कि जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर जो है उसको भी, इस इलाके को भी अपनी एम्पायर के अंदर ऐड कर लिया जाए। तो उसने फिर पठान ट्राइब्स के साथ भी जंग लड़ी और उसके बाद मराठास जो थे जिनके साथ उसने अपना ज़्यादातर टाइम स्पेंड किया लड़ने में, क्योंकि मराठा जो थे उसके साथ काफ़ी अरसा तक इसकी जो है वो लड़ाई चलती रही और बड़ा एक हार्ड टाइम जो था वो दोनों तरफ से गया, औरंगज़ेब की तरफ से भी और मराठास की तरफ से भी डेफिनेटली। तो ये जो जंगें थीं ये इफ़ेक्टिव थी या नहीं इफ़ेक्टिव थी, ये इस औरंगज़ेब पॉलिसीज़ में हम देखेंगे। तो अब अगर एक इंसान जो है या एक किंग जो है वो अपना ज़्यादातर टाइम जंगों के ऊपर लगा रहा है और अपना टाइम भी, अपनी मनी भी, एनर्जी भी, मैन पावर भी, तो इससे उसकी मुग़ल एम्पायर में तो एक्सटेंशन हुई नो डाउट औरंगज़ेब की। बट मसला ये था कि ये जो वार्स थी इसकी वजह से जो ख़जाना था उसको बहुत बड़ा एक नुकसान हुआ। ये बहुत कॉस्टली और इनफेक्टिव वॉर्स प्रूव हुई क्योंकि उससे इस जो है वो पब्लिक को ऐसा सच कोई फ़ायदा उससे हासिल नहीं हो सका। ठीक है। सो इस तरह से जो है वो हम कह सकते हैं कि औरंगज़ेब की कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से मुग़ल एम्पायर को डिक्लाइन का शिकार जो है वो होना पड़ा। हाँ जी, अब आगे हम आते हैं औरंगज़ेब सक्सेसर्स। जिस तरह औरंगज़ेब जो था वो अपने 3 बाकी भाइयों के साथ लड़ झगड़ कर इसमें पावर में आया था या गवर्नमेंट में आया था, एक सक्सेसर के तौर पर आया था। इसी तरह से औरंगज़ेब के जब टाइम आया तो उसने कहा कि मैं इस चीज़ को अवॉइड करूँगा कि जिस तरह हम लोग भाई आपस में लड़ते रहे, तो मैं इस चीज़ को अवॉइड करना चाहता हूँ कि मेरे जो जानशीन हैं वो लड़ाई में ना पड़ें और मैं ख़ुद इनको पावर जोनसी है या जो एम्पायर जोनसी है वो डिवाइड कर देता हूँ। तो 3 बेटे उसके मौज़म मोहम्मद कामबख्श और मोहम्मद आज़म शाह, उसने इन तीनों के बीच में पावर्स को, एम्पायर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। लेकिन अगेन क्या हुआ कि इसके जो औरंगज़ेब के बेटे थे वो भी उसी तरह से लड़े जिस तरह से औरंगज़ेब अपने बाकी भाइयों के साथ लड़ा, सिर्फ़ और सिर्फ पावर के लिए। ठीक है। और फिर जो मुअज़्ज़म जो इसका एक जानशीन था उसके भी आगे से 4 बेटे बिल्कुल उसी तरह से लड़े जिस तरह से मुअज़्ज़म और कामबख्श और आज़म शाह आपस में लड़े। तो ये एक जॉसल ऑफ पावर जो थी वो चल रही थी उस वक़्त और इसी वजह से जो मुग़ल एम्पायर थी वो वीक और डिवाइड हो गई थी क्योंकि उसके अंदर सर्टेनिटी नहीं रही थी, लोगों के अंदर इंतशार फैलना शुरू हो गया था। और औरंगज़ेब के बाद जब औरंगज़ेब की डेथ हो गई तो उसके बाद तकरीबन 12 डिफरेंट पीपल क्लेम टू बी एम्परर एट वन टाइम। तकरीबन एक ही वक्त में 12 डिफरेंट लोग ऐसे थे जो कि क्लेम कर रहे थे कि उनके पास एम्पायरशिप जो है वो जानी चाहिए या है। ठीक है। उसके बाद हम आते हैं मोहम्मद शाह की तरफ। ये एम्परर बने 1719 में और तकरीबन 30 साल तक इनकी हुकूमत रही। इनको बहुत ज़्यादा अपोजिशन का सामना करना पड़ा एज़ यूजुअल एंड और ये जो थे वो इनको हम कह सकते हैं कि ये लास्ट मुग़ल लीडर थे जो उस वक़्त मौजूद थे। ठीक है।
اب مغل امپائر کی جو حالت تھی وہ کسی سے بھی ڈھکی چھپی تو نہیں تھی، ٹھیک ہے، سب کو پتہ تھا کہ یہ ویک ہوتے جا رہے ہیں مغلز جون سے ہیں، اور ڈیوائڈ ہوتے جا رہے ہیں، آپس میں ہی بائی بائی جنگ لڑ رہے ہیں، اور ڈفرینٹ قسم کی جو ہے وہ پاور کے لیے ڈفرینٹ قسم کے جو ایک ہتھ کنڈے ہوتے ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی اپوزیشن کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو اس چیزوں سے ڈیفینیٹلی جو فورسز تھیں انہوں نے، یعنی فورن فورسز تھیں، انہوں نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا. تو سب سے پہلے ہم پرشینس کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ پرشینس میں جو ہے وہ نے کس طرح سے ان کو مغل امپائر کے اوپر انویڈ کیا اور اس کو اپنی جاگیر بنا لیا. سو نادر شاہ جو تھے وہ پرشین لیڈر تھے. 1738 میں وہ یہاں پر آئے اور کرنال کے مقام پر 1739 میں انہوں نے محمد شاہ فورس کو جو ہے وہ فیس کیا اور دہلی اور ویسٹ انڈس جو تھا اس کو کیپچر کر لیا. اور پھر وہ خود تو یہاں پر اتنا کوئی انٹرسٹڈ نہیں تھے ایمپرر بننے کے لیے، لیکن جب وہ یہاں سے گئے تو نہ صرف یہاں سے بہت بڑی اماؤنٹ میں گولڈ اور جویل لے کے گئے، بلکہ جو مغل امپائر کی ایک عزت تھی، ایک آنر تھا، وہ بھی ان کے جاتے ساتھ وہ بھی یہاں سے ختم ہو گیا. لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو گیا کہ مغل امپائر جو ہے وہ اب اس قابل نہیں رہا کہ وہ جو ہے وہ فورن فورسز کے اوپر یا فورن انویڈنگ فورسز کا مقابلہ کر سکے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہم آتے ہیں مراٹھاز کی طرف. مراٹھاز کے بارے میں میں نے آلریڈی آپ کو بتایا کہ مراٹھاز جو تھے وہ انہوں نے بڑا ٹف ٹائم دیا، اور ساؤدرن انڈیا میں انہوں نے پوری ایک اپنی ہندو امپائر جو تھی وہ بنا لی تھی، اور 1737 میں تقریباً وہ مغل امپائر کو ڈیفیٹ کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے، اور دہلی میں انہوں نے بہت لوٹا بھی اس کو، دہلی کو بھی، اس کو کیپچر بھی کیا. اور پھر تقریباً مڈل آف 18th سینچری میں مغل امپائرز کو ریپلیس کر کے پاورفل جو ہے وہ ایک انڈیا موسٹ پاورفل پاور جو تھے وہ اس وقت انڈیا میں وہ بن گئے. ٹھیک ہے، اور میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اورنگزیب کا بھی تقریباً جو تھا زیادہ تر ٹائم جو تھا وہ مراٹھا اس کو ڈیفیٹ کرنے میں گزرا. ہاں جی، تو اس کے بعد ہم آتے ہیں افغانس کی طرف. افغانس نے بھی ڈیفینیٹلی مغل امپائر کے اوپر اٹیک کیا، اور کابل، پشاور اور لاہور احمد شاہ درانی صاحب نے اپنے انڈر کر لیا. وہ جنرل تھے افغانستان کے. 1747 میں یہاں پر آئے اور ان علاقوں کو اپنے قبضے میں کر لیا. پھر 1749 میں انہوں نے پنجاب کے اوپر بھی کنٹرول حاصل کر لیا، پھر کشمیر اور ملتان پہ بھی اپنا قبضہ کر لیا. لیکن افغانز وہ تھے جنہوں نے مراٹھاز کی ایکسپینشن کو بیٹل آف پانی پت 1761 میں ڈیفیٹ کیا اور اپنا نام پیدا کیا. اینڈ فائنلی دا اینڈ آف دا امپائر، مغل امپائر. احمد شاہ جو تھے انہوں نے مغل تھرون جو تھا وہ سنبھال لیا، اس کے تخت نشین بن گئے. وہ عالمگیر 2 آئے پاور میں، شاہ عالم 2 آئے، بہار میں رہے وہ تم کافی عرصہ تک. بیٹل آف بکسر میں 1764 میں جب برٹش نے ان کے اوپر قبضہ کر لیا تو بہت سارا علاقہ جو تھا وہ برٹش کے انڈر چلا گیا. پھر انہوں نے نہ صرف بنگال، بہار اور اڑیسہ کے اوپر کنٹرول کیا. ود دا پیسج آف ٹائم سڈنلی سارے کے پورے کے پورے سب کانٹیننٹ کے اوپر کنٹرول حاصل نہیں کیا، بلکہ ود دا پیسج آف ٹائم جیسے وہ آگے کی طرف بڑھتے گئے ویسے ویسے ان علاقوں کے اوپر اپنا قبضہ جو تھا وہ جماتے رہے. پھر 1803 میں دہلی کو بھی برٹش پروٹیکشن مل گئی. پھر وار آف انڈیپینڈنس جس کے بارے میں آپ سب بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں 1957 چھڑ گئی، اور اس کے اندر بہت بلڈ شیڈ ہوا، اور فائنلی جو مغل امپائر تھی وہ ختم ہو گئی اور برٹش نے جو ہے وہ سب کانٹیننٹ کو اپنی کالونی بنا لیا. ٹھیک ہے، سو دس از دا بیسک بیک گراؤنڈ آف دا ڈیکلائن آف دا مغل امپائر. ٹھیک ہے، تو اس میں کچھ چیزیں تو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکی ہوں کہ کس طرح سے مغل امپائر جو تھی وہ اینڈ ہوئی، کیا ریزنز تھیں، کیا ہو رہا تھا. تو لیکن پھر نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم جو ہیں وہ پراپر پوائنٹس کے ساتھ ڈیفینیٹلی ان ریزنز کو اور ان کانسیکوینسز کو اگین آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ بچوں.